बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, क़यामत के नज़दीक दुनिया पर एक अजीम फितना बर्पा होगा। ऐसा फितना जिसके बारे में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मतों को खबरदार किया। वो फितना है अल-मसीहुद्दज्जाल का। एक झूठा मसला, एक धोखेबाज शख्स जो खुद को रब कहलवाएगा। तो इस वीडियो के अंदर हम कुरान और हदीस की रोशनी में ये जानेंगे कि दज्जाल कौन है, वो कहां से निकलेगा, उसके साथ जसासा कौन है और उसकी हिलाकत किसके हाथों होगी। लफ्ज़ दज्जाल अरबी के लफ्ज़ दजल से निकला है, जिसके मानी हैं धोखा देने वाला। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया और मैं तुम्हें उसकी ऐसी तफसील से आगाह कर रहा हूं जिस तरह किसी ने बयान नहीं की। कुरान करीम के अंदर दज्जाल का नाम बराह रास्त जिक्र नहीं हुआ, मगर फितनों की आयात खसूसन सूरह अल-काफ उसके फरेब से पनाह की तलकीन करती है। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह अल-काफ की इब्तदाई 10 आयात याद कर ले, वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल की ज़ाहिरी अलामतें बहुत वाज़ह तौर पर बयान फरमाई। दज्जाल की एक आंख अंधी होगी और उसकी दूसरी आंख अंगूर के दाने की तरह उभरी हुई होगी। उसके माथे पर काफिर यानी क्याफ फे रे लिखा होगा, जिससे हर मोमिन पढ़ सकेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा ना भी हो। दज्जाल के बाल घने, चेहरा सुर्ख, जिस्म ताकतवर और आवाज गरजदार होगी। वो दुनिया में फितना फैलाएगा, झूठे मौजज़ात दिखाएगा, जमीन से अनाज उगाएगा, आसमान से बारिश बरसाएगा और मरे हुओं को जिंदा करने का दावा करेगा। लेकिन याद रखें, ये सब कुछ फरेब होगा। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दज्जाल कहाँ है? क्या वो बेदार हो चुका है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें उसके बारे में इतना कुछ बता दिया है कि अब तुम्हें लगता है कि वो किसी नखलिस्तान के पीछे बैठा हुआ है। लेकिन एक खास हदीस जो हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, जो कि ईसाई थे और बाद में दायरा इस्लाम के अंदर दाखिल हुए, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, हम एक दफा समंदरी सफर पर निकले, तूफान के अंदर घिर गए और एक जजीरे के करीब जा लगे। हम वहां उतरे तो एक बालों से ढका हुआ अजीबो गरीब जानवर देखा। हमने पूछा, तू कौन है? उसने कहा, मैं जसासा हूं। लोगों ने कहा, तुझे क्या है? उसने कहा, इस इबादतगाह में जाओ, एक शख्स तुम्हारा इंतजार कर रहा है। जब वो लोग उस इबादतगाह के अंदर पहुंचे तो देखा एक ताकतवर शख्स जंजीरों में जकड़ा हुआ, उसके हाथ गर्दन से बंधे हुए और घुटनों तक लोहे के अंदर जकड़ा हुआ। उसने सलाम किया और कहा, बताओ तुम कौन लोग हो? उन्होंने कहा, हम अरब के लोग हैं, समंदर में भटक गए थे। फिर उस कैदी ने कुछ सवालात शुरू किए और ये वो सवालात थे जो आखिरुज़्ज़मां के हालात से जुड़े हुए थे। पहला सवाल, मुझे बताओ उस शख्स के बारे में जिसने अहले अरब के अंदर नबी होने का दावा किया है। उन्होंने कहा, जी हां, वो जाहिर हो चुके हैं। उसने पूछा, क्या वो मक्का से निकले हैं? उन्होंने कहा, हां। उसने कहा, क्या अरबों ने उसकी बात मान ली है? उन्होंने कहा, कुछ मान गए हैं, कुछ मुखालफत कर रहे हैं। उसने कहा, यही बेहतर है कि वो सब उसकी बात मान लेते। जान लो, उस नबी का जमाना मेरे ज़हूर के करीब आ गया है।
دوسرا سوال، مجھے بحر تبریہ کے بارے میں بتاؤ، کیا اس کے اندر پانی ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں، اس میں بہت سا پانی ہے۔ اس نے کہا جلد ہی اس کا پانی خشک ہو جائے گا۔ تیسرا سوال، مجھے بیسان کے کھجوروں والے باغات کے بارے میں بتاؤ، کیا وہاں پھل آتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں، بہت پھل ہیں، خوب پیداوار ہے۔ اس نے کہا ان قریب وہ پھل دینا بند کر دے گا۔ چوتھا سوال، مجھے انبیاء کے شہر مکہ اور مدینہ کے بارے میں بتاؤ، کیا ان میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل ہو چکے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں، وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ میں پہنچ گئے ہیں۔ اس نے کہا بہت خوب، یاد رکھو ان دونوں شہروں کے دروازے پر فرشتے پہرا دے رہے ہیں، میں وہاں داخل نہیں ہو سکوں گا۔ پانچواں اور آخری جملہ، پھر اس نے کہا میرا نکلنے کا وقت قریب آ چکا ہے، میں تمام زمین پر 40 دن رہوں گا، ایک دن 1 سال کے برابر، ایک دن 1 مہینے کے برابر، ایک دن 1 ہفتے کے برابر، اور باقی تمام دن عام دنوں جیسے ہوں گے۔ میں ہر بستی میں جاؤں گا مگر مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکوں گا۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں جب ہم واپس آئے تو مدینہ پہنچے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمیم داری نے وہ بات بتائی ہے جو میں تمہیں پہلے سے کہہ چکا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہیں معلوم ہے وہ شخص جس کو تم نے دیکھا وہ دجال تھا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ دجال خراسان کے علاقے سے نکلے گا۔ ناظرین گرامی، خراسان افغانستان کا جنوبی علاقہ، پاکستان کا شمالی علاقہ، کشمیر کا کچھ علاقہ، کچھ ہندوستان کا علاقہ اور کچھ ایران کا علاقہ، یہ جو خطہ بنتا ہے اس کو پرانے وقتوں میں خراسان کہا جاتا تھا۔ تو حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ دجال خراسان کے علاقے سے نکلے گا، اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے جن کے سروں پر سبز عمامے ہوں گے، وہ دنیا کے ہر کونے میں فساد پھیلائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دجال کے دن ایسے ہوں گے، پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا 1 ماہ کے برابر، تیسرا 1 ہفتے کے برابر، اور باقی عام دنوں جیسے ہوں گے۔ وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا کیونکہ ان کے دروازوں پر فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ جب دجال کا فتنہ عروج پر ہوگا اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے اوپر نازل ہوں گے، ان کے ساتھ مومنین کا لشکر ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم دجال کو باب لد یعنی موجودہ فلسطین کے علاقے میں قتل کریں گے، اس کے بعد زمین عدل اور امن سے بھر جائے گی، فتنہ ختم ہو جائے گا، ایمان غالب آئے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص دجال سے ملے وہ سورہ الکاف کی ابتدائی آیات پڑھے، دجال سے بھاگو کیونکہ آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے کے بعد سے لے کر قیامت تک ایسا اور کوئی فتنہ نہیں آئے گا۔ ناظرین گرامی، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں، قرآن و سنت کو سمجھیں اور دعا کریں اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال۔ ناظرین، دجال کا فتنہ صرف ایک شخص کا نہیں بلکہ ایک نظام فریب کا آغاز ہے۔ آج کے دور میں بھی جھوٹ، دھوکہ اسی فتنہ کی تمہید ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سچائی، ایمان اور قرآن کے ساتھ وابستہ رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر فتنہ سے محفوظ رکھے اور وقت نزا ہمیں یہ کلمہ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔